अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल और मेरे नए क्यू कार्ड्स आ गए हैं जी। और यकीनन ये छोटी छोटी खुशियां हम सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन जैसे कहा जाता है हज़ार ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। यकीनन हमारे इर्द गिर्द बहुत सारी ऐसी विशेज़ हैं, हमारी ख्वाहिशें हैं इम्प्रूवमेंट के लिए। हमारा दिल चाहता है, हमारे दिलों में हसरतें होती हैं कि वो यकीनन पूरी हो जाएं, लेकिन इर्द गिर्द ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं मुझे स्पेशली फ़ील होता है कि हम लोग बहैसियत एक माशरा काफ़ी नेगेटिव हो गए हैं। हमें चीज़ों को अप्रिशिएट करने के बजाय जो चीज़ नहीं है उसको देखने की, उस पर मलाल करने की आदत सी पड़ गई है। और यकीनन ये एक ऐसा अंसर है जिसकी वजह से हमारी मौजूदा ख्वाहिशें और मौजूदा खुशियाँ वो एक तरह से उनका मज़ा किरकिरा हो जाता है। आपको ऐसा लगता है कि सब कुछ होने के बावजूद भी कुछ कमी है। अगर हम थोड़ा सा अपने पर्सपेक्टिव को शिफ्ट करें और उन चीज़ों पर ध्यान देना शुरू करें जो हमें बिन मांगे मिली हुई हैं और उनको अप्रिशिएट कर सकें। यानी एक बीमार शख्स है, उसको अगर ज़ाहिर सी बात है अपनी बीमारी के ज़रिए की वजह से वो खाना प्रॉपर नहीं खा पाता, तो वो जो भी खा पाता है अगर उसको आप एक खिचड़ी या बदजायका बेजायका सा दलिया भी दें तो वो उसको भी अप्रिशिएट करता है। लेकिन जब यही शख्स सेहतमंद था तो शायद उसको मुरगन ग़िज़ाएँ भी पसंद नहीं आ रही थी। इसी तरह हम अक्सर अपने घर, अपने इर्द गिर्द का माहौल, कभी हम अपनी गाड़ी को बुरा कहते हैं, कभी हम अपने मोहल्ले को बुरा कहते हैं, कभी इस बात पर मलाल करते हैं कि जी हमारे घर में लाइट ख़राब हुई हुई और कोई देखने वाला नहीं है, मैं ही सही करूं तो होगा। इसी कैनवस को अगर ज़रा सा खोलते हैं, ज़रा सा वसी करते हैं, जूम आउट करते हैं अपने आप को, तो ये मुल्क, ये वतन, ये भी हमारा घर ही है और इसमें भी हो सकता है कई कमियां हों। इसके सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए आपका दिल चाहता हो और आपको लगता हो कि भाई जैसे हम अपने घर में ये जो एक्सटर्नल फैक्टर्स पे ज़िम्मेदारी डाल देते हैं कि ये तो अम्मी अब्बू का काम है या ये भाई का काम है या ये मेरे खाविंद का काम है, इसी तरह हम अपने घर के बड़ों यानी हमारे वतन के जो बड़े हैं उन पर भी इसी तरह की ज़िम्मेदारी डालते हैं। उनको भी कहते हैं कि भाई ये काम आपके करने वाला था, क्यों नहीं किया, हमने तो आपको इक़्तिदार दिया, आपको ऐवानों तक ले गए, अब इसके अलावा हम क्या करें। सवाल ये पैदा होता है कि क्या जो हम अपने तरीके कर पाते हैं वो हम कर रहे हैं या नहीं। इर्द गिर्द आप देखिए अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ऐसा लगता है कि हर बिज़नेस थ्राइव कर रहा है, लेकिन हम बार बार लोगों को कुरेद के उनको बार बार ये बावर करा रहे हैं कि जी गुजारा मुमकिन नहीं है, आपके लिए बड़ी महंगाई हो गई है। यकीनन थोड़ा सा कठिन वक्त है और अगर हमें बहुत ज़्यादा सुकून की, आराम की, बग़ैर पूछ गछ के रहने की आदत थी तो ये पिंच हमें पसंद नहीं आएगा, चाहे वो बहुत बड़ा सरमायादार हो जिसका हो सकता है नुकसान आपसे कहीं ज़्यादा। हमारे पास तो कम है ना, तो अगर कोई उसमें से ले भी ले, ज़्यादा टैक्स लगा दे तो थोड़ी तकलीफ़ कम होगी। उसको सोचिए जो अरबोंपति था, करोड़ोंपति था और अचानक वो करोड़पति से थोड़ा कम करोड़पति हो रहा है, तो उसकी तकलीफ़, उसका दुख शायद आपसे और हमसे ज़्यादा है। लेकिन देखिए जी आजकल वो चीज़ें हो रही हैं, उस तरह की पॉलिसीज़ ला रही हैं जो आप और मैं हमेशा चाहते थे कि कोई सख्ती हो, कोई कानून लागू करने के लिए सीरियस हो, और जब उसको किया जा रहा है तो आप और हम ही हैं जो इस बारे में काफ़ी नाराज़ भी होते हैं। तो देखिए इस पे सोचिए ज़रूर और थोड़ा सा ये मुश्किल वक्त है इसको गुजारिए इस उम्मीद के साथ। उम्मीद अगर आपको लोगों से नहीं भी है तो अल्लाह की ज़ात से, कुदरत से उम्मीद रखिए कि वो इंसाफ हमेशा करती है और यकीनन हम इंसाफ के मुतमन्नी हैं। इंसाफ की बात कर रहे हैं तो हमने आज सोचा कि जुम्मे के रोज़ के मुताबिकत से आज हमारा जो बिग डिस्कशन होगा वो वसीयत, इनहेरिटेंस और विरासत के हवाले से होगा। एक बड़ी अजीब बात मुझे ये लगती है कि पाकिस्तान में, पाकिस्तान के कानून के मुताबिक हमारी जो वसीयत है उसको चैलेंज किया जा सकता है। यानी एक जीता जागता शख्स अगर वसीयत बनाता है कि मेरे मरने के बाद मेरी विरासत को, मेरी जायदाद को, मेरा जो भी मालो ज़र है उसको एक ख़ास अंदाज में उसको तकसीम किया जाए, मैं फ़लाने शख्स को देना चाहता हूँ, फ़लाने शख्स को ज़्यादा देना चाहता हूँ या अपनी चीज़ों को डोनेट करना चाहता हूँ, तो आपको ये जानकर हैरत होगी कि इस वसीयत को कानूनी तौर पे चैलेंज कर सकते हैं वो लोग जो इस्लामिक तौर पे, इस्लामिक लॉ के मुताबिक आपकी विरासत में एक हक़ रखते हैं, यानी आपके करीबी रिश्तेदार, आपके बहन भाई, आपके वालिदैन। तो ये कभी कभार इसकी इम्प्लिकेशन तो बहुत अच्छी है। ऑफ कोर्स हम इस्लामिक लॉ के मुताबिक चलना चाहते हैं और चलते हैं। ये हमारे पाकिस्तान में कोई भी कानून एवरी लॉ इज़ सबसर्विएंट टू द शरिया लॉ और ये बहुत अहम भी है। लेकिन क्या इस चीज़ को
لوگ مس یوز بھی کرتے ہیں. جو اصل حقدار ہیں یعنی مرنے والے کا اگر جو امیریٹ خاندان ہے, اس کی بیوہ ہے, اس کے یتیم بچے ہیں, کیا وہ کبھی کبھار اس قانون کے ذریعے یا اس وراثت کے چیلنج ہو جانے کے ذریعے میں کیا وہ اپنے اصل حق سے محروم ہو جاتے ہیں؟ تو ان کے جو رائٹس ہیں اس کو کیسے پروٹیکٹ کیا جائے؟ کیا اسلامی طور پہ وصیت کی کوئی اہمیت نہیں ہے؟ یہ وہ تمام باتیں ہیں جو آج ہم ڈسکس کریں گے. اس میں قانونی رائے بھی لیں گے اور شریعت کے ذریعے بھی دین کی رہنمائی میں بھی اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. اس کے علاوہ جی ہماری ہیڈ لائنز ہوں گی, جو سیاسی پس منظر ہے اس کو بھی دیکھیں گے, اور آپ کا اور میرا رابطہ اس بڑی اسکرین سے تو ہوتا ہے, اس سے بھی چھوٹی اسکرین ایک موبائل اسکرین ہوتی ہے, اس کے ذریعے بھی ہوتا ہے. تو آج آپ کو بتائیں گے کہ اگر آپ اپنا موبائل بدلنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس ایک سنہری موقع ہے. اس بارے میں بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک. اور آف کورس میرے انٹرو کے بعد کچھ لوگوں نے فیڈ بیک بھیجا کہ جی آپ کہہ رہی ہیں چیزیں مشکل ہیں, یقیناً مشکل ہیں, بیکاز ڈالر کی قیمت دیکھیں کیا اڑان بڑھے ہوئے ہے, اور ساتھ ساتھ جس طرح مہنگائی کا طوفان آیا ہوا ہے. اٹس آل ٹرو, ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ چیزیں حقیقت نہیں ہیں, لیکن اگر آپ برے وقت پہ کمپلین ہی کرتے رہیں گے, احتجاج کرنا آپ کا حق ہے, لیکن جتنا کمپلین کریں گے, جتنا اپنے آپ کو نیگ کریں گے, اتنا اپنے ہی آپ کو مشکل میں ڈالیں گے, اور یقیناً آپ کا جو جو دیٹ ویژن آن دی اینڈ گول ہے وہ کہیں نہ کہیں اس سے متاثر ہوگا. لیکن جی بہرحال اس وقت نظر ڈالتے ہیں آج کی ٹاپ سٹوریز پہ. لیٹس فائنڈ آؤٹ واٹ از آج ان فوکس. ہم کون سا طریقہ اختیار کریں کہ کسی طرح لوگوں کے لیے آسانی ہو, رجسٹر کر لیں اور 30 جون کی ڈیٹ کے بعد بھی وہ پھر اس کا فائدہ اٹھا سکیں. تو اس کے اوپر اب ہم اگلے 48 گھنٹے میں کوئی پروگرام لے کے آئیں گے. جی وزیر اعظم عمران خان نے ٹیکس ایمنیسٹی اسکیم میں توسیع کا اندیا دے دیا, فیصلہ 48 گھنٹوں میں کریں گے. سرکاری ٹی وی کو انٹرویو میں کہا عوام ٹیکس نہیں دیں گے تو قرض کے دلدل سے نہیں نکل سکیں گے. ٹیکس کا آدھا پیسہ سود میں چلا جاتا ہے, ملک کیسے چلے گا؟ لوگوں کو احساس دلانا ہے قوم کا پیسہ قوم پر خرچ ہوگا. ڈالر 200 روپے تک جائے گا, سابق صدر آصف زرداری کی بڑی پیش گوئی. پارلیمنٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا جمہوریت کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتے, چیئرمین سینٹ کو ہٹا کر اپنی طاقت شو کریں گے. چیئرمین سینٹ کو ہٹا کے اپوزیشن ایک تو ہمیں کی پروڈیوس کرے گی, بتائے گی کوئی ہماری طاقت کیا ہے, بتائے گی کہ ہم سب ساتھ ہیں. یہ ریئلائز نہیں کرتے تھے لوگ کہ کرپشن کی وجہ سے آپ کی مہنگائی بھی ہوتی ہے, آپ کی بے روزگاری بھی ہوتی ہے. جو اوپر کی کرپشن ہے وہ 2 کام کرتی ہے. وہ کرتی یہ ہے کہ وہ ملک کے ادارے تباہ کر دیتی ہے. وزیر اعظم عمران خان نے کرپشن کو مہنگائی اور بے روزگاری کا ذمہ دار قرار دے دیا. کہا حکمران قانون کے نیچے ہوں تو معاشرہ ترقی کرتا ہے, ادارے مضبوط ہوں تو کوئی بھی کرپشن نہیں کر سکتا. FBR میں ریفارمز لانے کا اعلان, ملک میں سزا اور جزا کا نظام لانے کا عزم. افغان صدر اشرف غنی کا دورہ پاکستان, پاک افغان دوستی اور تعاون کو مزید وسعت دینے پر اتفاق. اشرف غنی کی وزیر اعظم اور وفود کی سطح پر مذاکرات کا اعلامیہ جاری. افغان صدر کی صدر مملکت سے بھی ملاقات. شاہ محمود قریشی کہتے ہیں افغانستان میں امن سے خطے کی ترقی اور خوشحالی بڑھے گی. اور شو میں آپ کو ملوائیں گے پشاور کی کم عمر اور نیشنل سائیکلنگ کی چیمپئن حلیمہ غیور سے.
इट इज़ ऑलवेज सो इनकरेजिंग टू सी दीज यंग गर्ल्स गोइंग फॉरवर्ड, और ख़ास तौर पे अपनी पसंद के जो इनके पैशनेट जिन हवालों से जिन स्पोर्ट्स के लिए हैं उसमें ये मेहनत कर रही हैं, आगे बढ़ रही हैं। यकीनन एवरी फील्ड व्हेन इट हैज़ अ पायनियर उसके लिए मुश्किलात होती हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये मुश्किलात दूर भी हो जाती हैं। आइए अब ज़रा चलते हैं एक्शन के रिएक्शन की तरफ, यानी हमारा वो सेगमेंट जिसमें हम एक बड़ी ख़बर पे किसी का रिएक्शन लेते हैं और रिस्पॉन्स लेते हैं। आज हम बात करेंगे इसी APC के हवाले से, इसमें क्या फ़ैसले किए गए हैं, और ख़ास तौर पे जो मीसाक मईशत को डिस्कस किया जा रहा था कि क्या ये मुमकिन है कि अपने बाकी इख्तिलाफ़ात को दूर करके ये तमाम की तमाम जमातें, ख़ास तौर पे अपोजिशन और हुकूमत एक पेज पे बैठ सके। आज ऐसे ख़बरों में हमने आपसे शेयर किया कि अपोजिशन ये अज़म रखती है कि चेयरमैन सेनेट को रिमूव किया जाए ताकि वो अपनी एक पावर शो कर सके, अपना एक वसूख दिखा सके कि वो भी एक अहमियत की हामिल है। दूसरी तरफ ऐसा लगता है कि हुकूमत वक्त का बड़ा ही सख्त तरीन मौक़िफ़ है। उनका मानना है कि करप्शन इज़ द रूट कॉज ऑफ ऑल ईवल, और जब तक ये करप्शन का एक तरह से हम नतीजा ना निकाल पाए और तमाम वो लोग जिन्होंने करप्शन की है उसको कैफ़रे के दाँत तक नहीं पहुँचाते, तो ना हमारे इदारे मजबूत हो सकते हैं, ना महंगाई कम हो सकती है, और ना ही बेरोज़गारी दूर हो सकती है, जो मेरे ख्याल में अपने आप में एक बहुत बड़ी गिरा है। ये एक नॉट है, क्योंकि आपने यकीनन इन मसलों को हल करना है, लेकिन आज के जो दूसरे मसाइल हैं, बढ़ती हुई महंगाई, बढ़ती हुई बेरोज़गारी, हमारा आज का मसला है जिससे आज का नौजवान और आज का पाकिस्तान अफेक्ट हो रहा है। तो इसके बारे में बात करने के लिए PMLN की उस्मा बुखारी साहिबा आज हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम उस्मा बुखारी साहिबा, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर। सबसे पहला सवाल आपसे मईशत के हवाले से ही करना चाहूँगी। इट इज़ वेरी क्लियर कि PMLN की हुकूमत और PTI की हुकूमत का जो अल्टरनेटिव है, जो पर्सपेक्टिव ऑन इकॉनमी है, वो काफ़ी मुख्तलिफ है। आप लोग एक ग्रोथ ओरिएंटेड, बिजनेस ओरिएंटेड बात करते थे, लेकिन PTI ने इन तमाम मंसूबों को हमेशा एक अलग ही निगाह से देखा और कहा कि शायद इनकी उस तरह ज़रूरत नहीं थी। आज हम डॉलर की बढ़ती हुई उड़ान देख रहे हैं, किस तरह देखती हैं, क्या कोई कंसेंसस हो सकता है इन द वे द कंट्री, स्पेशली द इकोनॉमी ऑफ द कंट्री इज़ रन? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं समझती हूँ कि जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी पिछले 5 साल के अंदर, तो हमने मुल्क को हम जहाँ ले गए थे, अगर इनके अंदर इतनी कैपेसिटी और कैपेबिलिटी होती तो ये मुल्क को वहीं खड़ा रख लेते। अगर उससे आगे नहीं ले जा सकते थे तो कम से कम वहाँ रहने देते। लेकिन आज इनकी नालायकी और बेबसी का आलम यह है कि चूँकि ये अपने हाथ काट के जो है, और पाकिस्तान की जो सॉवरेनिटी है वो IMF के हवाले कर चुके हैं, उसके गिरवी रख चुके हैं, तो अब जो IMF कह रही है वो उनको करना पड़ेगा। अभी 190% जो है वो गैस की कीमत में इजाफा, 1.5 रुपया दोबारा बिजली की कीमत में इजाफा, 42 रुपये अभी तक डॉलर जो है वो ऊपर जा चुका है। और आपको याद होगा हमारे वज़ीर आज़म साहब क्या फरमाया करते थे कि 1000 जो है, 1 रुपया जो है अगर उसको डी वैल्यू हो तो उसके जो है वो 1000 रुपये के करीब जो है वो बढ़ जाता है कर्जा। तो ये दूसरों का कर्जा ढूंढने निकले हैं, दूसरों पे बातें करने निकले हैं। ये जो डीवैल्यू कर दिया है ना पाकिस्तानी रुपए को इन्होंने 42 रुपए की हद तक, वो मैं ये उसी का जवाब नहीं दे सकते। ये इतनी बड़ी ब्लंडर है, ये इतना बड़ा मैं समझती हूँ कि तबाही है इस मुल्क के साथ। इंडस्ट्रीज बंद हो रही हैं, ये मुल्क कैसे चलेगा? सीमेंट इंडस्ट्री जो है उसने बंद करने की बात कर दी है। आप हर एक को हरासा कर रहे हैं। बैंकों में लोग जो है वो पैसे अपने निकालने पे मजबूर हैं, लोग अपनी प्रॉपर्टीज बेच के बाहर शिफ्ट होना चाहते हैं। ये क्या करने लगे हैं इस मुल्क के साथ? और मैं कतई नहीं समझती कि PTI जो है, देखिए अपना पोस्टर बॉय जो है असद उमर, उसको खुद फारिग करने के बाद PTI ने इतराफ़ किया है कि वो इस काबिल नहीं है, उनके पास ना कोई टीम थी ना कोई विजन था। लेकिन उसमें आप ये समझती हैं कि हुकूमत वक्त का ये मौक़िफ़ है कि ये जो रुपए की बेकरी है और डिवैल्यूएशन हो रही है, ये ना गुरेज थी। उन्होंने कहा कि मुल्क जिस मकाम पे था, हमारे ख़जाने बिल्कुल खाली थे, सूद हमारे लिए देना पॉसिबल नहीं था। और यकीनन इस दफ़ा जब ये रुपया डिवैल्यू हुआ है अगेंस्ट द डॉलर, एटलीस्ट ये झूठ नहीं बोला जा रहा कि जी इसके एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी। आम तासुर ये हमेशा दिया जाता है, माजी में अगर हम देखें कि जब जब डॉलर के अगेंस्ट रुपया डिवैल्यू हुआ है तो हमने इसको एज एन इंसेंटिव करके पैकेज करने की कोशिश की है कि जी इसके जरिए हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी। लेकिन आ जाते हैं ज़रा APC की तरफ। ये तमाम जो जमातें मिलके बैठी हैं, आप क्या समझती हैं कि चेयरमैन सेनेट को हटाने का जो मौक़िफ़ ज़रदारी साहब पेश कर रहे हैं, इससे शो ऑफ पावर होगा? इससे जो असर आप लोग चाहते हैं, जिस तरह का इम्पैक्ट आप चाह रहे हैं प्रेजेंट गवर्नमेंट पे, वो क्या आप हासिल कर पाएंगे? और फिर सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये कि और दूसरे जो उमूर है, दूसरे जो मामलात हैं, जैसे इस्तीफ़ों का मामला था, बाकी चीज़ें थी, क्या उस पर तमाम अपोजिशन की जमातें एक पेज पर हैं?
جی دیکھیے میں سمجھتی ہوں کہ اے پی سی کا اعلامیہ بڑا کلیئر ہے اور ہم نے سب نے مل کے اے پی سی کے اوپر جو ہے وہ ایک منیمم ایجنڈے پہ جب آپ مختلف الخیال جماعتیں اکٹھی ہوتی ہیں تو وہ ایک منیمم ایجنڈے پہ اکٹھے ہوتے ہیں اور ہم نے وہ منیمم ایجنڈا دیا ہے اپنا کہ پہلی سٹیج میں ہم جو ہے وہ رائے عامہ کو ہموار کرنے کے لیے مختلف جو ہے وہ سیاسی پروگرامز کریں گے اور پی ایم ایل این جو ہے وہ پہلے سے ہی اس کے اوپر جو ہے وہ کام کر رہی تھی. مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے وہ فیلڈ میں موجود ہیں, وہ مختلف جگہوں پر جلسے اناؤنس بھی کر چکی ہیں اور بھی باقی پولیٹیکل لیڈرز جو ہیں ہماری پارٹی کے وہ اس کیمپین کو جو ہے وہ چلا رہے ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ کیمپین سے زیادہ ابھی 2-3 مہینے کے لوگوں کو بل دینے دیجیے اور یہ جس اشیاء خرد و نوش جس تیزی سے لوگوں کی پہنچ سے باہر ہو رہے ہیں اس کے بعد اس حکومت کے پاس رہنے کا اور ٹھہرنے کا کوئی اور موقع رہ نہیں جائے گا. سو پی ایم ایل بہت بہت شکریہ عظمیٰ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہوں. اور سب سے اہم بات یہ کہ تمام اپوزیشن جماعتیں نہ صرف ساتھ مل کے بیٹھ رہی ہیں بلکہ اپنا جو عوامی رابطہ ہے اس کو بھی بحال کرنے کی باتیں کر رہی ہیں. ایسا لگتا ہے اٹ از گوئنگ ٹو بی حکومت ورسز دی اپوزیشن ان ٹرمز آف پرسپیکٹیو, یعنی کس کا جو بیانیہ ہے وہ زیادہ اسٹرانگ بن کر ہمارے سامنے آتا ہے اور پاکستان کی عوام کس کا ساتھ دیتی ہے اس بارے میں یہ تو دیکھنے کی بات ہے. لیکن اس وقت لیتے ایک چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آئیں گے ود ملو پاکستان سے. So stay with us and keep watching آج پاکستان. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ٹرولی آپ کے اسٹرینتھ اور اسٹیمنا کو ٹیسٹ کرتی ہے سائیکلنگ یا کوئی بھی اسپورٹ, اور اس میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو میرے خیال میں آپ کا ایک وننگ اسٹریک ہوتی ہے, ایک چیمپئن اسٹریک ہوتی ہے, وہ آپ کی اسپورٹس مین اسپرٹ ہوتی ہے. ایک کھلاڑی اس وقت تک نہیں ہارتا جب تک اس کا حوصلہ, اس کا جذبہ نہ ہار جائے, اور یہی پروف کیا ہماری ینگ سائیکلسٹ نے. ہر نیم از حلیمہ غیور, ان کا پشاور سے تعلق ہے اور یہ نیشنل چیمپئن ہے. آپ کی ان سے ملاقات بھی کرائیں گے, لیکن سب سے پہلے ان کے حوالے سے آپ کو دکھاتے ہیں ایک رپورٹ. خواتین کے لیے ایک اور مثال, سائیکلنگ کی بے حد شوقین پشاور کی حلیمہ غیور, جو کم عمر میں ہی کئی تمغے اپنے نام کر چکی ہیں. نیشنل سائیکلنگ کی چیمپئن حلیمہ غیور اور پشاور کی کم عمر سائیکلسٹ نے روڈ ٹریک سمیت کئی مقابلوں میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا کر اپنے نام سونے چاندی سمیت کئی تمغے کیے ہیں. پروفیشنل سائیکلنگ ہو یا قومی مقابلے, ہر میدان میں بازی لے جانے والی حلیمہ آنے والے بڑے مقابلوں کے لیے پر امید ہے. ویسے تو عام طور پر سائیکلنگ کو مشکل کھیل مانا جاتا ہے, مگر پشاور کی صنف نازک نے اس کھیل کو اپنا جنون بنا لیا ہے. جی جناب, آپ نے دیکھی یہ رپورٹ. اب ہمارے پشاور اسٹوڈیو سے ہمیں جوائن کر رہی ہیں حلیمہ غیور. السلام علیکم حلیمہ, کیا حال چال ہیں آپ کے؟ ہیلو, حلیمہ سے میرا رابطہ ہو سکتا ہے؟ السلام علیکم. آئی تھنک لائن ڈراپ ہو گئی ہے, لیکن سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ اکثر ہم سپورٹس کو یا ایتھلیٹکس کو اگر دیکھتے ہیں تو ہمارا بحیثیت ایک معاشرہ, اور خاص طور پہ جہاں ٹریڈیشنل معاشرے کی بات کی جائے, اگر پشاور کی بات کی جائے, وہاں پہ آپ کو یہ عام سائٹ نہیں ملتی کہ کوئی سائیکلسٹ, اور خاص طور پہ ایک لڑکی سائیکلسٹ آن دا روڈ اپنے اسکل کو, اپنے ہنر کو پریکٹس کر رہی ہو. تو یہ میرے خیال میں ایک بہت بڑی رکاوٹ ایٹ ٹائمز بنتا ہے, ہرڈل بنتا ہے ہماری ویمن ایتھلیٹس کے لیے. اگر ہم بیرون ملک جاتے ہیں, چاہے جیسا بھی موسم ہو, وہاں کے ایتھلیٹس آپ کو میراتھنس کے لیے, چیزوں کے لیے پریپیئر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, آن دا اسٹریٹس نظر آتے ہیں, آن دا روڈز نظر آتے ہیں. لیکن پاکستان میں جہاں ہم رکاوٹوں کی بات کرتے ہیں, اٹس ناٹ جسٹ دا فیڈریشن یا اسپانسرشپ یا چیمپئن شپ کا نہ ہونا, یہ تمام چیزیں اپنی طرح موجود ہیں, لیکن جو ہمارا مائنڈ سیٹ ہے, جو ہمارا دیکھنے کا انداز ہے, ہم ایک سائیکلسٹ کو اس کے ہنر, اس کی اسٹیمنا, اس کی اسٹرینتھ کے حوالے سے نہیں دیکھ رہے ہوتے. ہمارا ذہن فوراً جاتا ہے کہ جس نے کیا پہنا ہوا ہے, کیا یہ ہمارے معاشرے کی اقدار کے مطابق ہے یا نہیں. اور یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم میرے خیال میں خواتین اور لڑکیاں پاکستانی معاشرے میں بڑا ریگولرلی فیس کرتی ہیں, کہ ہمارے آئیڈیا سے زیادہ بڑھ کر یہ زیادہ امپورٹنٹ ہو جاتا ہے کہ ہم نے پہناوا کیا ہے یا ہم کس انداز میں وہ گفتگو کر رہے ہیں. یقیناً انداز ہمیشہ اور الفاظ کا جو انتخاب ہے وہ معنی رکھے گا, لیکن ساتھ ہی ساتھ جو اس کا مفہوم ہے, جو اس کے اندر چھپی ہوئی بات ہے, اس پہ بھی میرے خیال میں توجہ دینی چاہیے. میں ایک دفعہ پھر کوشش کرتی ہوں, شاید حلیمہ سے میرا رابطہ ہو گیا. السلام علیکم حلیمہ. ہیلو, السلام علیکم حلیمہ.
वालेकुम अस्सलाम। फाइनली आपसे राब्ता हो गया जी, क्या हाल चाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाए? बिल्कुल। हलीमा, मुझे बताइए कि जो अभी थोड़ी देर पहले मैं बात कर रही थी कि ख़वातीन के लिए, लड़कियों के लिए निकलना ये मुश्किल नहीं है कि उनके अंदर स्ट्रेंथ नहीं है, स्टेमिना नहीं है, या ये स्पोर्ट्स में आगे बढ़ने की आरजू नहीं है। इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये आ जाती है लोगों के रवैये, उनका इस चीज़ को रिजेक्ट करना या उसके बारे में एक जजमेंट पास करना। आपके इर्द गिर्द जो लोग थे उन्होंने आपको सपोर्ट किया, या फिर कहीं ना कहीं आपके जहन में भी ये बात डाली लोग क्या कहेंगे, सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग? बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही बात की है, लेकिन मेरी फैमिली ने मुझे पूरा सपोर्ट किया है। स्टार्ट से लेकर अभी तक मेरी फैमिली मेरे साथ सपोर्ट करती आ रही है। और इसके अलावा मेरी एसोसिएशन जो है सर निसार सैयद अज़हर अली शाह, इन्होंने भी हमारे फैमिली के ट्रस्ट को इतना बरकरार रखा कि हमारी फैमिली हमें उनके साथ जाने के लिए या हमें साइकिलिंग के लिए कभी नहीं रोकती, वो हमारे साथ फुल सपोर्ट करती है। मुझे ये बताएं कि जब आप साइकिलिंग की प्रैक्टिस करती हैं, जब आउट इन द स्ट्रीट्स होती हैं, अभी मैं फुटेज में भी देख रही थी, तो आपके घर के कौन से मेंबर्स आपके साथ जाते हैं? यानी भाई होते हैं, अम्मी होती हैं, कौन आपको सपोर्ट करता है इसमें? मेरे अब्बू मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं उसमें। जब भी मैं ट्रेनिंग के लिए जाती हूँ तो मेरे अब्बू मेरे साथ ही जाते हैं। मुझे बताएं कि अक्सर लड़कियों को, बच्चों को, नौजवानों को साइकिलिंग का शौक होता है, लेकिन प्रोफेशनल साइकिलिंग चैंपियनशिप्स में हिस्सा लेने के लिए या आपकी तरह प्रोफेशनली इसको परस्यू करने के लिए किस किस्म की ट्रेनिंग चाहिए होती है? हलीमा, थोड़ा लोगों को गाइड कीजिएगा। इसके लिए ये है कि मतलब उनको हमारे टीम में आना पड़ता है। हमारी टीम में आने का तरीका ये है कि मतलब हमारी अपनी एसोसिएशन है और हमारे स्टेडियम में इसके अलावा एकेडमी भी है, तो हम वहाँ पर अपनी टीम को ट्रेनिंग देते हैं। जब हम अपनी टीम को ट्रेनिंग दे देते हैं तो हम उसको नेशनल में लुभाते हैं, मतलब प्रोविंशियल लेवल जो नेशनल होता है हम उसमें उनको खिलाते हैं। अच्छा। उसके बाद जो हमारी टीम बनती है, जो बेस्ट प्लेयर्स होते हैं उनका कैंप लगता है, पाकिस्तान कैंप लगता है, और ये जो पाकिस्तान की जो टीम बनती है वो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करती है। बिल्कुल। हलीमा, मुझे बताइएगा ये जो चैंपियनशिप होती है, जो रेस ऑर्गेनाइज होती है, इसके लिए कौन सा वेन्यू होता है, कहाँ पे आप लोग रेस करते हैं? हमारा ज़्यादातर जो रेसेस होते हैं हमारे वो लाहौर, इस्लामाबाद की साइड पे होते हैं, क्योंकि लाहौर में हमारे पास वेलोड्रम की सहूलत मौजूद है, जो कि सिर्फ ऑल पाकिस्तान में एक ही वेलोड्रम है। तो इसलिए हमारे ज़्यादातर कॉम्पिटिशन्स लाहौर में होते हैं और फिर इस्लामाबाद में। अभी हाल ही में मतलब आने वाला है कि मतलब अभी कराची में हमारा इवेंट होगा इंशाल्लाह ताला। आप कराची आएँ तो मेरी आपको पहले से ही पेश की इन्विटेशन है कि फिर आपने मेरे स्टूडियो में भी आना है और हमसे बाकायदा मुलाकात करनी है। बट इट इज़ सच अ प्लेजर टू स्पीक टू यू हलीमा। विश यू ऑल द बेस्ट तमाम ही आपके मैचेस के लिए, तमाम ही आपकी जो रेसेस हैं उसके लिए आपको बेस्ट ऑफ लक कहना चाहेंगे। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होती है। इसी तरह अपनी मंजिल की तरह रहिए। इसी के साथ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक से वापस आएंगे तो एक स्पेशल अनाउंसमेंट भी है जी शो में, उसके लिए इंतजार कीजिए और वापस आइए एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, और यकीनन तमाम ही लड़कियों का दिल चाहता है कि हमारे पास एक अनलिमिटेड क्लोजेट स्पेस हो। हमें चीज़ें जमा करने का भी शौक़ होता है, और फिर भी अगर बहुत सारी चीज़ें मौजूद भी हों तब भी हम अपने आप से ये सवाल करते रहते हैं कि कल दावत आने वाली है, मेरे पास तो कुछ पहनने के लिए नहीं है। और इस तरह की लास्ट मिनट शॉपिंग्स में जब आप ये परेशानी भी मोल ले रहे हों कि जी बाहर कैसे निकलेंगे, हाउ शुड आई कोऑर्डिनेट इट, मेरा तो अभी स्केड्यूल मुझे अलाउ नहीं कर रहा, नॉट जस्ट फॉर रीजंस कि मेरे पास गाड़ी मौजूद नहीं है, वो तो आप आई एम श्योर यू कैन फिगर आउट अ वे, लेकिन वक्त की कमी के बायस जब कभी कभार हमारी शॉपिंग कॉम्प्रोमाइज़ होने लगती है, दैट्स वेयर दराज कम्स इन, बिकॉज दैट इज़ योर अनलिमिटेड क्लोजेट स्पेस। जो चीज़ें आपको चाहिए यहाँ मौजूद हैं और आपके डोर स्टेप तक आ सकती हैं। आप डिजिटली भी पे कर सकते हैं, कैश ऑन डिलीवरी भी है, और सबसे बड़ी बात जो मैंने आपको कहा था कि जो अच्छी खबर हमने आपको सुनानी है वो ये है कि अगर आप मोबाइल फ़ोन अपना बदलना चाहते हैं, नया लेना चाहते हैं, सो दराज इज़ एक्चुअली सेलिब्रेटिंग फ्रॉम द 24th of July to the 30th of July तो मोबाइल वीक, यानी इस पूरे हफ्ते आपको ज़बरदस्त डिस्काउंट्स मिल रहे हैं मोबाइल फ़ोन्स पे एंड दे 100% जेन्युइन प्रोडक्ट्स। अक्सर हम ये इस बात पे परेशान हो जाते हैं कि ऑनलाइन कोई चीज़ अगर ऑर्डर की तो क्या वो जेन्युइन प्रोडक्ट
आएगा भी या नहीं. But to learn more about this mobile week, I have today with me the head of marketing and communications from Daraz, Saman Javed. अस्सलाम वालेकुम समन, क्या हाल चाल है? बिल्कुल ठीक ठाक. So this unlimited product space, मुझे बताएं कि एक अंदाजे के मुताबिक कितने product lines and products दराज पे इस वक्त मौजूद होंगे? 5 million. 5 million. 50 लाख ज़्यादा products चीज़ें हैं, मौजूद बिल्कुल, हैं. exactly. तो यानी वो जो वो खवातीन होती हैं, वो मर्द हज़रात होते हैं जो कहते हैं जी मैं तो बड़ा समझ बूझ के अपनी छानबीन करने के बाद शॉपिंग करूंगा, उनके लिए परफेक्ट सोल्यूशन है दराज इस वक्त. जी. अच्छा मुझे बताएं कि मोबाइल वीक जिस तरह सेलिब्रेट कर रहे हैं, अ लॉट ऑफ पीपल हैव अ सर्टेन प्राइस पॉइंट इन माइंड और उस ब्रैकेट में रह के बेस्ट प्रोडक्ट ढूंढ रहे होते हैं. सो क्या दराज उनको कंपैरिजन की भी फैसिलिटी देता है कि कैन दे कंपेयर टू प्रोडक्ट्स? Of course, yes. So Daraz पे it's also not just comparing different products, but it's also comparing the same product. अगर आपको देखना है कि एक seller से आपको क्या प्राइस मिल रही है, दूसरी से क्या मिल रही है, तो Daraz पे there are multiple sellers offering similar products, different products, so वो आप compare कर सकते हैं prices. ठीक है. And again, there are 5 million products, so of course there's anything and everything that you can think of. हर चीज़ जो Daraz पे इस वक्त available है. So of course you can compare prices, आप completely protected हैं and you can shop जो आपको best price लग रही है, आपको छानबीन करके आप कर सकते हैं. समन पाकिस्तान भर में यू डू डिलीवरीज. अच्छा जो टर्न अराउंड टाइम होता है, जैसे अगर मैं आज ऑर्डर प्लेस करूं सिटिंग हेयर इन कराची, विल दैट बी सेम एज से लाला मूसा? आई मीन हर सिटी का टर्न अराउंड टाइम वही है कि 3 दिन में आप? It depends on where the seller is. For example, अगर आपने ऑर्डर किया तो आपके जो ऑर्डर होगा प्रोडक्ट पे लिखा होगा कि आपके एस्टिमेटेड डिलीवरी टाइम क्या है. सही. So depends on the location for sure. उस पर काफ़ी आपकी थोड़ी सी implications आती हैं. यानी मेरी अपनी लोकेशन और सेलर पे डिपेंड करता है, फिर उसने एक टर्न अराउंड टाइम दिया हुआ होता है. सो बेसिकली अगर इसको मैं बेहतर समझ सकूं और अपने व्यूअर्स को समझा सकूं कि ये एक कोलैबोरेटिव मार्केट स्पेस है. जिस तरह आप किसी मॉल में जाते हैं, किसी शॉपिंग सेंटर में जाते हैं, किसी बाजार में जाते हैं, वहाँ मुख्तलिफ सेलर्स एक ही इलाके, एक ही जगह, एक ही प्रेमिस में मौजूद हैं, विच इन दिस केस इज़ Daraz.pk. और वहाँ पे आप जाकर आप उनकी प्रोडक्ट को देख सकते हैं. कैटेगरी वाइज डिवीजन, आपको कर्टन्स देखने, कर्टन्स देख लें, क्रॉकरी देखनी, क्रॉकरी देख लें, घर की चीज़ें देखनी हैं, कपड़े देखने हैं, ऑल द सेलर्स आर अवेलेबल. अच्छा मुझे ये भी बताइएगा कि देयर आर सो मेनी माइक्रो एंड स्मॉल टर्म बिजनेसेस जो कि खुद एंटरप्रेन्योर्स हैं. इफ दे वांट टू रजिस्टर एज अ सेलर ऑन Daraz, तो उसका क्या तरीका होता है? Very simple. Daraz seller sign up page है. You go on that. बहुत सिंपल, आपको अपनी इन्फॉर्मेशन फिल आउट करनी होती है एंड यू कैन स्टार्ट सेलिंग. सो यू मेड इट वेरी सिंपल फॉर आवर सेलर्स बिकॉज हम चाहते हैं कि और ज़्यादा, अभी एट द मोमेंट Daraz पे 20,000 सेलर्स हैं. दैट्स अ ह्यूज नंबर टू हैव एंड वी वांटेड टू ग्रो अ लॉट मोर. तो फॉर दैट द प्रोसेस इज़ वेरी सिंपल. आपने अपनी इन्फॉर्मेशन हमें देनी है, यू हैव टू हैव द असॉर्टमेंट एंड यू कैन स्टार्ट सेलिंग. एंड दिस इज़ एक्चुअली अ वेरी गुड ऑप्शन फॉर पीपल जिनका अपना डिजिटल आर्म नहीं है. यानी पाकिस्तान में बहुत सारे बिजनेसेस हैं जो ऑनलाइन सेलिंग कर रहे हैं, लेकिन अगर आप एक ऐसा बिजनेस है जिसका ऑनलाइन आर्म नहीं है तो Daraz इज़ अ गुड सोल्यूशन फॉर यू. या अगर आप एक्सटेंडेड चाहते हैं, या अगर आप स्टार्टअप कर रहे हैं और आप समझते हैं कि मैं एक्चुअल फिजिकल दुकान या शोरूम या जगह नहीं लेना चाहता, देन अगेन Daraz comes in. opens up you up to 2 million people. Daraz पे जो है हर महीने 2 मिलियन से ज़्यादा लोग शॉपिंग करते हैं. तो एक छोटा सा सेलर जो होगा उसको इतना बड़ा एक्सेस मिल जाता है लोगों का, तो इट्स ग्रेट फॉर हिम. पूरे पाकिस्तान में महीने 20 लाख से ज़्यादा लोग Daraz पे शॉपिंग करते हैं. समझ में लास्ट क्वेश्चन टू यू वुड बी कि लोग अक्सर समझते हैं कि जी ऑनलाइन शॉपिंग में मज़ा नहीं आता, आप प्रोडक्ट को हाथ नहीं लगा सकते, पहन कर नहीं देख सकते. क्या ये ट्रेंड बदल रहा है पाकिस्तान में? एब्सोल्युटली. मुझे Daraz में 5 साल हो गए हैं. मैंने खुद देखा है ट्रेंड बदलते हुए, फ्रॉम लाइक पीपल बीइंग हेजिटेंट टू अब तो बहुत लोग शॉप में, जैसे बोला 20 लाख से ज़्यादा लोग हैं महीने में शॉपिंग करते हैं. सो ऑफ कोर्स एक हेजिटेशन होती है, लेकिन हमारी काफ़ी सारे फीचर्स भी हैं, रिव्यूज़ एंड रेटिंग्स हैं. हम इमेज रिव्यू इंट्रोड्यूस कर रहे हैं कि लोग आप खुद तो नहीं देख सकते, किसी और को पहने हुए आप देख लें वो, एंड यू सी हाउ व्हाट यू फील अबाउट जो इट. कॉमन कंप्लेन होती है कि जो दिखाया था और जो आया है उसमें बहुत फ़र्क है, ख़ास तौर पे जो स्मॉल टर्म आपके सेलर्स होते हैं. तो उसको क्वालिटी एश्योरेंस के लिए भी आप लोग कुछ कर रहे हैं? बिल्कुल. सेलर्स को हम बहुत पीनलाइज करते हैं इफ़ दे डोंट परफॉर्म वेल. अगर उनकी प्रोडक्ट की स्टॉक लेवल्स में इशू होता है या उनका प्रोडक्ट डिफेक्टिव होता है या मैच नहीं करता, कुछ भी अगर इशू होता है तो सेलर्स का स्कोर होता है. इफ दे नॉट परफॉर्मिंग ऑन दैट स्कोर तो उनको या तो हम विजिबिलिटी उनकी ऐप पे कम हो जाती है, उनको डीलिस्ट कर देते हैं. तो डेफिनेटली स्ट्रिक्ट चेक्स एंड बैलेंसेस हैं बिकॉज इसी से आपकी ट्रस्ट बढ़ेगा. अगर आप किसी भी सेलर से कोई चीज़ खरीदते हैं ऑन Daraz.pk, सो यू कैन एज अ कस्टमर एक्सरसाइज योर राइट और आप उनको रिव्यू भी कर सकते हैं, जिससे हम कहते हैं ना कि उनकी रेटिंग ऊपर या नीचे जा सकती है. तो जी रेटिंग का ज़माना है. अगर आपका एक्सपीरियंस अच्छा नहीं है, यू कैन ऑलवेज रिपोर्ट बैक. थैंक यू सो मच समन फॉर बीइंग हियर. वी हैड अ शॉर्ट एंड स्वीट टाइम, बट
मेक यूज़ ऑफ दिस अमेजिंग प्लेस। अगर आप घर बैठे चीज़ों को आसान बनाना चाहती हैं, गो शॉप फॉर योर सेल्फ, कैश ऑन डिलीवरी भी है, डिजिटल पेमेंट है जो कम्प्लीटली सिक्योर है, प्रोडक्ट्स जेन्युइन होते हैं और उसके अंदर गारंटीज़ भी होती हैं डिपेंडिंग ऑन द सेलर दैट यू आर गोइंग फॉर। और इसके अलावा मोबाइल वीक अभी उसमें चंद रोज़ बाकी हैं, 30 जून तक ये अवेलेबल है ऑफर आपके पास, और आप एक अच्छा नया जेन्युइन मोबाइल हेवी डिस्काउंट्स के साथ परचेज कर सकते हैं। तो आई थिंक इट्स अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी। इसके बारे में सोचें, बल्कि ऑनलाइन थोड़ी सी ब्राउजिंग भी कर लें, एक छोटा सा ब्रेक आपको देते हैं, देन वील बी बैक विद आवर बिग डिस्कशन। सो कीप वॉचिंग आज पाकिस्तान। एंड वेल बहुत ही एहसास के साथ हैंडल करने की कोशिश करेंगे। आपका भी इसमें साथ रहेगा। कॉल कीजिए, बताइए अगर आपकी कोई आप बीती है। आज हम बात करना चाहते हैं, जिस तरह कहते हैं कि मालो ज़र हमारे दिलों को सख्त भी कर देता है और हमारे लिए अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश होती है। किसी को अल्लाह ताला देकर नवाजता है, किसी से लेकर नवाजता है। तो अहम बात यहाँ पे ये है कि जब ये जो दुनियावी दौलत के मामलात होते हैं, अल्लाह ने कुरान हकीम में बड़ा क्लियरली बता दिया कि इसको डिवाइड कैसे करो, किसको कैसा हिस्सा दो। अगर एक बाप के पास मालो दौलत है, जायदाद है, तो उसके बच्चों में इसका बंटवारा कैसे होगा। लेकिन इसमें जो कुछ पेचीदगियां हैं, कुछ चीज़ें हैं जिसको हम अल्लाह के कानून को मिसयूज़ करते हैं, एक्सप्लॉइट करते हैं, लोगों को उसका इस्तेमाल करते हुए, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। और ख़ुसूसन जो सबसे वल्नरेबल तबका है, इसमें हम बेवाओं का शुमार करें, यतीम लोगों का शुमार करें, या फिर ख़वातीन का सिन्फ नाजुक का, जो कि हर तरह से अपने वाली वारिस यानी अपने भाइयों पे, अपने वालिद पे, अपने शोहर पे डिपेंडेंट होती हैं। जब वही लोग उनको अल्लाह के कानून से बेदखल कर दें, उनके मालो ज़र से बेदखल कर दें, तो वो कानून का सहारा कैसे लें। जिस तरह के आप जानते हैं कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में हमारे तमाम ही कवानीन सबसर्विएंट हैं शरिया लॉ के अंडर। तो हमने ये भी देखना है कि कहाँ कहाँ हम इस वल्नरेबल तबके को कानून साजी करके उनको मुस्तहकम कर सकते हैं, उनको स्ट्रेंथन कर सकते हैं, उनको तहफ़्फ़ुज़ दे सकते हैं। लेकिन इसका यकीनन यहाँ पे यह मकसद नहीं है कि कोई भी ऐसी चीज़ जो अल्लाह के कानून हो उसके मुतरादिफ जाया जाए। यहाँ पे बात की जाती है, इन्हें वसीयत का हवाला देंगे। एक शख्स है जिसने अपनी जायदाद को, अपने मालो ज़र को अपनी बीवी और अपने बच्चों के नाम किया, लेकिन अक्सर हम देखते हैं कि उसकी वफ़ात के बाद उसके बहन भाई या दूसरे रिश्तेदार अपना हिस्सा लेने के लिए आ जाते हैं, और जो जायज़ उसके मुस्तहकीन हैं, जो औलाद वो या जो बेवा वो पीछे छोड़ के गया है, उनको उनके हक़ से महरूम कर देते हैं। फिर इसी तरह का मामला हमने ख़वातीन में भी देखा कि जब बाप की जायदाद का बंटवारा होता है तो दिखाया जाता है कि विलिंगली ख़वातीन सरेंडर कर रही हैं, तोहफ़तन अपनी जायदाद का हिस्सा अपने भाइयों को दे रही हैं। अब इसमें कानूनी चाराजोई तो पूरी हो जाती है, लेकिन हम भी जानते हैं कि आज के माशरे में सर्वाइव करने के लिए आपको उस माल ज़र की ज़रूरत है। तो वो क्या फैमिली प्रेशर्स हैं जो उस खातून पे डालकर उससे, उसकी जायदाद से उसको महरूम किया जाता है, और क्या पाकिस्तान का कानून ऐसी ख़वातीन को तहफ़्फ़ुज़ दे सकता है। आज इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं दो ऐसी हस्तियाँ जिनसे मैं हमेशा रहनुमाई लेती हूँ, क्योंकि ख़ास तौर पे इनका जो एरियाज़ हैं वो उसमें हमें रहनुमाई की ज़रूरत पड़ती रहती है। सबसे पहले कानूनी मामलात पे हमारी रहनुमाई करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ख्वाजा नवीद साहब। बहुत बहुत शुक्रिया ख्वाजा साहब फॉर बीइंग हियर, और आप ही के साथ तशरीफ़ रखते हैं क्योंकि ये बड़ा ही दीनी मामला भी है, इसमें शरीयत की रूह से भी हमने रहनुमाई लेनी है। तो हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती नूर रहमानी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया नूर भाई फॉर बीइंग हियर। ख्वाजा साहब, अगर आपसे गुफ्तगू की शुरुआत की जाए, हम जिस तरह के जानते हैं कि कुरान हकीम में बड़ा क्लियरली, यानी दुनिया भर के, ना सिर्फ पाकिस्तान के, इंग्लिश लॉ, अमेरिकन लॉ, कुरान की रोह से बना के किस तरह कुरान में एहसास दिलाया गया, इस बात को रिकग्नाइज़ किया गया कि औरत का इनहेरिटेंस में राइट है। लेकिन आज 1400 साल बाद भी पाकिस्तानी माशरे में, इस्लामी माशरे में ख़वातीन इन राइट्स के लिए क्यों तगदौ कर रही हैं? देखिए जी, बात यह है कि आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि इस्लाम ये दुनिया का पहला मज़हब है जिसने पहले तो खातून को शनाख्त दी जी। वरना औरतों का तो मिस फलाना एंड मिसेस फलाना के नाम से चलता था, और उसका अपना नाम जायदाद का हिस्सा समझी जाती थी। जी जी, और हमने औरत को नाम दिया और फिर उसका जायदाद में हिस्सा दिया, इनहेरिटेंस दिया, और वो कानून जो था उसकी रोशनी में फिर मजीद कानून बने, फिर वो और मजीद बनाते गए, तो फिर वो आधे पे आ गए और उस पे आ गए। लेकिन हमारे यहाँ सारे हिस्से डिफाइंड हैं, यानी मर्द का जो है 2 हिस्से हैं, या समझ ले पूरा हिस्सा है, और औरत का आधा हिस्सा है, आधा हिस्सा ठीक है, वो कुरान में दिया हुआ है। अच्छा, अब इसमें जो मेन चीज़ है वो ये है कि अगर कोई बच्चा, ये समझने वाली बात है कि माँ के पेट में है, और अगर वो चाहे 10 दिन का भी हमल है
اور اس کا ابا فوت ہو جاتا ہے تو اس بچے کا بھی اتنا ہی حصہ ہے اگر وہ میل چائلڈ پیدا ہوتا ہے جتنا 40 سال والے بڑے بھائی کا ہے جو آلریڈی زندہ ہے. صحیح. تو حصہ برابر ملے گا. اگر بیٹی ہے تو جو بیٹی کا ہے وہی جو بڑی 40 سال والی بیٹی ہے اس کا حصہ ہے ان کا برابر ہوگا. یہ نہیں ہے کہ جی یہ تو پیدا ہونے کے فوت ہونے کے بعد پیدا ہوا ہے اور یہ تو اس دن صرف 10 دن کا تھا تو اس کا حصہ کم کر دیا جائے. اور اگر ایسا کوئی ہمارا اختیار میں نہیں ہے. اگر بٹوارا اور یہ حصے کی جو تقسیم ہے وہ اس کی پیدائش سے پہلے ہی ہو جائے تو وہ پھر پیدا ہونے کے بعد پیدائش سے پہلے نہیں ہو سکتی. دیکھیں ہمارے یہاں لا یہ ہے کیونکہ اب جتنی پراپرٹیز ہیں وہ ڈاکومنٹڈ ہیں. اچھا اب وہ خاص طور پہ جیسے گھروں میں کیش ہوتا ہے اور کوئی اس میں پڑا ہوتا ہے تو وہ تو فوراً ہی امیر آدمی کا اگر آپ دیکھیں تو جیسے ہی مرتا ہے تو سب سے پہلے اس کی رولیکس کی گھڑی اور اس کی ہیرے کی انگوٹھی گم ہوتی ہے اور پرس. اب وہ پتہ ہی نہیں چلتا کس نے لیا. اب گھر میں جو بھی بندے تھے جو نزدیک تھا وہ مرنے والوں کو اطلاع رشتہ داروں کو بعد میں کرتے ہیں, پہلے گھڑی اتار لیتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. اس کے بعد وہ بیچارے دوسرے آتے ہیں وہ کہتے ہیں وہ ابا تو گھڑی پہنتے تھے, انہوں نے کہا پتہ نہیں ابا نے خود ہی کہیں رکھی تھی اور وہ کہتے ہیں جی اسپتال میں اتر گئی ہے, یہ اتر گئی ہے, ہم تو گھڑی سمیت ہی لے گئے تھے ہاسپٹل. تو الزام کسی 1 2 3 پہ ہو جاتا ہے. اچھا اب کیا ہے کہ ہم جو گورن ہوتے ہیں نا سدرا وہ ہے محمدن لا. ایون انگریز کے زمانے میں بھی جب مسلمان کا کیس آتا تھا تو اس کے پرسنل لا کے مطابق ہوتا تھا. یعنی ہمارا انہیریٹنس, ہمارا خلا, ہماری ڈیورس محمدن لا کے تحت ہوتی ہے. وہ ہمارا اپنا قانون ہے اور اپنے پرسنل لا کے تحت ہے. اب کیا ہے کہ عدالتوں کے پاس اختیار ہے لیٹر آف ایڈمنسٹریشن اینڈ سکسیشن سرٹیفکیٹ دینے کا. جب کوئی بڑا آدمی مر جاتا ہے جو دولت چھوڑ کر جاتا ہے تو اس کے جو ورثاء ہوتے ہیں ان کو اس حساب سے اگر 1.5 کروڑ روپے سے کم کی جائیداد چھوڑ کر گیا ہے تو سندھ ہائی کورٹ میں سیشنز کورٹ کی جوریڈکشن ہے. 1.5 کروڑ سے اوپر ہے تو ہائی کورٹ کی جوریڈکشن ہے. تو ہم جاتے ہیں سیشنز کورٹ میں جاتے ہیں تو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشنز جج صاحب ہوتے ہیں, ان کے پاس سکسیشن سرٹیفکیٹ یا لیٹر آف پٹیشن, لیٹر آف ایڈمنسٹریشن کی پٹیشن بنتی ہے. اس میں تمام ورثاء کے نام دیے جاتے ہیں. پہلے زمانے میں تو لوگ یہ کر دیتے تھے کہ جی وہ ہمارا اگر کسی کا بیٹا مر گیا یا وہ مر گیا, انہوں نے کہا جی وہ میرڈ ہی نہیں تھا, صرف وہ ماں باپ وارث بن گئے تو وہ جا کے. لیکن اب تو بہت ساری چیزیں اسٹریم لائن ہے آپ کے پاس. نادرا میں بھی فیملی سرٹیفکیٹ کورٹ والے فوراً مانگتے ہیں. اچھا خواجہ صاحب وقت کم ہوگا تو میں ذرا تیزی سے کنورسیشن کو آگے لے کے بڑھوں گی. نور بھائی, اسلام میں وصیت کی کیا حیثیت ہے؟ ہم قانونی بات نہیں کر رہے, وصیت کی. اگر ایک شخص ہے اس کی زندگی میں اس کی ناراضگی ہو گئی اپنے بہن بھائیوں سے اور اس نے وصیت کر دی کہ ان کا کوئی حصہ نہیں ہوگا, تمام جائیداد میرے بچوں اور میری بیوہ کو ہی دی جائے, لیکن لوگ اس کو چیلنج کر لیتے, تو اسلام میں وصیت کی کیا اہمیت یا حیثیت ہے؟ نحمد و نصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے اور درود و سلام اللہ کے رسول حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آیت نمبر 180 سورہ بقرہ کے اندر کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت, اس کے اندر وصیت کے حوالے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرمایا کہ تم پر یہ فرض کی گئی ہے, واجب کی گئی کہ وصیت کرو. پھر سورہ نساء کے اندر جو چیپٹرز اترے بعد میں تو اس میں اس آیت سے یہ منسوخ کر دی گئی اور اب وصیت مستحب ہے. پہلے وصیت واجب کے زمرے میں تھی, اب جو ہے وصیت مستحب کے ہیں, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر ایک کا حق کو واضح کر دیا. ٹوٹل 12 حقوق ہیں جس میں سے 8 عورتوں کے ہیں اور 4 مرد کے حوالے سے ہیں. کوئی کسی پہ ظلم کرتا ہے تو قرآن مجید فرقان حمید میں واضح آیت ہے, ان اللہ لا یحب الظالمین, بے شک اللہ تعالیٰ ظلم کرنے والوں کو ناپسند فرماتا ہے. ہاں یہ زندگی کے اندر ایک ہبہ, ایک طاقت ہے کہ آدمی جس کو چاہے جتنا چاہے زندگی میں دے سکتا ہے. ہاں مرنے کے بعد شریعت کے مطابق ہی حصے ہوں گے, اور پھر حصے کو بھی ایک جگہ روک دیا. ایسا نہیں کہ کوئی شخص وصیت میں سارا مال کسی کو دے دے, کسی غیر کو دے دے, نہیں فرمایا وہ 1/3 کا ریشو رہے گا. یعنی اگر آپ کسی ادارے کو جیسے لوگ ڈونیٹ کرنا چاہتے ہیں تو 1/3 آپ دے سکتے ہیں, 1/3 کر سکتے ہیں, پوری کر سکتے ہیں. سب سے پہلے تو اس کو you can't deprive your legal heirs from the right of inheritance. میں اگر اپنے بچوں سے ناراض ہو جاؤں, آنکھ نہیں کر سکتے آپ اپنے بچے کو. اس آنکھ کا قانون ہی نہیں ہے, یہ تو ایسے جعلی آتا ہے آنکھ نامہ. ایسا بالکل کو نہیں. سب سے پہلے تجزیہ و تدفین کا معاملہ ہوگا. اس کے بعد اگر میت میں قرض کا معاملہ ہے تو سب سے پہلے آپ قرض کو ادا کریں. اس کے بعد پھر وراثت تقسیم ہوگی.
کہ آپ جو ہیں بیٹی کے کیا حق ہے، بیٹے کے کیا حق ہیں، بیٹا اور بیٹی موجود ہیں تو بہن بھائیوں میں ویسی معاملہ حق ختم ہو جاتا ہے۔ اچھا نور بھائی، اس میں بھی تھوڑی وضاحت کیجیے گا کہ کسی شخص کا مکان ہے، اولاد موجود ہے اور اولاد چاہتی ہے کہ اب یہ مکان بک جائے کیونکہ والد صاحب کا انتقال ہو چکا ہے اور اس کے بعد اس کے حصے کیے جائیں، اب اس کی اچھی قیمت نہیں مل رہی، یا خواتین اس معاملے میں اکثر انوالو نہیں ہوتی، ان کو تو بس بتا دیا جاتا ہے یہ مکان فلانی قیمت میں بک گیا ہے اور یہ تمہارا حصہ ہے، تو کیا رائٹ ہے عورت کے پاس کہ وہ جائے اور چھان بین کرے یا بہن چھان بین کرے کہ کیا واقعی یہ اس قیمت نہیں، پہ اس میں بک بڑی رہا بے ایمانی بھی کرتے ہیں کہ انڈر ہینڈ پیسے پکڑ لیتے ہیں بائر سے، اور پھر کہتے ہیں تم کہنا کہ میں نے 5 لاکھ کا لیا ہے اور 2 لاکھ مجھے اوپر کے دے دو، اون منی الگ سے ہو گیا، وہ الگ سے لے لیتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ جو بیچ رہا ہوتا ہے وہ سارا ڈرامہ کر لیتا ہے۔ صحیح، تو یہ جو چیزیں یہ پریولنٹ ہیں جی معاشرے میں۔ ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ ہیلو جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، ریاض خان بول رہا ہوں، میں ملاکنڈ آیا ہوں گھومنے کے لیے، کراچی سے، ماڈل کالونی سے میرا تعلق ہے، یہاں پہ آپ کا چینل بڑے شوق سے اور بڑے لوگ محبت سے دیکھتے ہیں، بہت شکریہ۔ میں یہاں پہ بیٹھا ہوا ہوں تو کچھ مسئلے ان کے ہیں، کیونکہ 80% جو ہے یہاں پہ لیڈیز کو جب جائیداد میں والد صاحب کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو 70 سے 80% عورتوں کو تو کہتے ہیں کہ جی آپ لوگ تو کسی کھاتے میں ہی نہیں ہیں، تو اسلام ان لوگوں کو یہ میسج آپ آج قاری صاحب بتائیں کہ اسلام کیا کہتا ہے کہ جب آپ کسی لیڈیز کا بیٹی کا اگر آپ حقوق نہیں دیتے، ان کا وراثت میں حصہ نہیں دیتے، تو آگے جا کے ان کے لیے کیا مشکلات ہوں گی، کیونکہ کل نفس ذائقۃ الموت۔ بہت بہت شکریہ ریاض صاحب، کال کرنے کا اہم موضوع ہے اور اسی حوالے سے ہم نے اس کو اٹھایا ہے۔ ایک چھوٹے سے بریک کی طرف ہم بڑھتے ہیں، بریک سے جیسے ہی واپس آئیں گے نور بھائی سے اور خواجہ صاحب سے اس کا جواب لیں گے، خصوصاً یہ بھی کہ اکثر کورٹس میں یہ قصہ پہنچتا ہے کہ جی بہن نے تحفتاً ہدیہً خود ہی سوچتے ہوئے سرنڈر کر دیا جی اپنا حصہ بھائی کو، یہ کیسے ہوتا ہے یہ معلوم کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ بہت ہی اہم موضوع ہم بات کر رہے ہیں انہیریٹنس اور وراثت کے حوالے سے، وصیت کی کیا محتسب آپ نے کہا نور بھائی کہ اس کی ویلیو ہے، پہلے واجب ہوتی تھی لیکن پھر جب بڑے کلیئرلی ڈیفائنڈ ہیں کہ ہر شخص کا کتنا حصہ ہوگا کسی مرنے والے کی جائیداد میں، خصوصاً اگر وہ قریبی رشتہ دار ہے، بہن بھائیوں کا کیا حصہ ہوگا، اگر اولاد ہے اس کا کیا حصہ ہوگا، بیوہ ہے تو اس کا 1/8واں حصہ ہوگا، ماں ہے، ماں اگر زندہ ہے تو 1/6 حصہ اس کا ماں کا ہوگا۔ تو یہ تمام چیزوں کے باوجود جس طرح کہ ہمارے کالر نے بھی کہا کہ خواتین کو ان کا جو حق ہے، جو اللہ کی طرف سے ڈیفائنڈ حق ہے جائیداد اور وراثت میں، اس سے محروم کیا جاتا ہے، تو اس کے لیے کیا چارہ جوئی کرنی چاہیے؟ گفتگو کو آگے بڑھانے سے پہلے نور بھائی ذرا بتائیے گا کہ جو لوگ کسی کا حق جانتے بوجھتے ہوئے غبن کرتے ہیں، اللہ کے قانون کے مترادف جاتے یا قانون کا استعمال کرتے ہوئے ہی ان کو ان کے حق سے محروم کرتے ہیں، ان کے لیے کیا سزا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو کسی کا ایک بالش زمین کو ہتھیاتا ہے، اللہ تعالیٰ 7 زمین توق بنا کے اس کے گلے میں ڈال دے گا۔ یعنی کہ آپ اندازہ کریں کہ کتنی شدت کا عذاب ہوگا کہ آپ 100 کلو وزن یا 40 من وزن اپنی گردن میں نہیں اٹھا سکتے، اللہ اس پوری کائنات اور پھر جیسی 7 زمینوں کو ملا کر اللہ تعالیٰ آپ کے گلے میں ڈال دے گا، اور اس کی بخشش نہیں ہوگی، اللہ اس کو اپنے سامنے کھڑا کر دے گا کہ تم ہل نہیں سکتے جب تک تم اس سوالوں کا جواب نہ دو۔ آپ کس طرح دیں گے جب آپ نے ظلم کیا ہوگا، آپ نے کسی کا حق مارا ہوگا اور حقدار بھی موجود ہوگا، ساری نیکیاں دے دی جائیں گی، پھر جو اس کے گناہ ہوں گے وہ گناہ پہ ڈال دیے جائیں گے، اس کے باوجود بھی وہ شرمندہ شرمسار ہوگا، پتہ نہیں کتنے عرصے تک تو وہ کھڑا رہے گا، اس کے بعد اس کو جہنم میں ڈالا جائے گا، ذلت والے عذاب سے اللہ تعالیٰ اس کو آشکار کرے گا، اور نہ جہنم کے بھی نچلے گڑھوں کے اندر ڈالا جائے گا کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قرآن مجید فرقان حمید کی آیات کو صرف اپنے معاملہ میں استعمال کرتے ہیں۔ ایک بڑا عجیب معاملہ اس زمانے کے اندر یہ ہے کہ یہاں ہم کچھ چیزوں کو اپنے مطلب کے لیے استعمال کرتے ہیں، جہاں قرآن مجید فرقان حمید کی آیات کو سمجھانے کے لیے اپنے آڑ لیتے ہیں اور پھر لوگوں کا حق مارتے ہیں، جو قرآن مجید فرقان حمید کی آیات کا بھی استہزاء کرتے ہیں۔ میں قانون کے اندر قاری صاحب کا ایک فائدہ اٹھا لوں۔ قاری صاحب بات یہ ہے کہ یہ جو ہم کہتے ہیں
کہ وہ جی عمرہ کر کے آ گیا تو وہ اس کے گناہ یوں جھڑ گئے جیسے ماں کے پیٹ سے نیا پیدا ہوا ہے. اب وہ بندہ ساروں کا حق مار کے اور جاتا ہے عمرہ کر کے پھر واپس آتا ہے. تو اس کے بارے میں کیا ہوگا؟ لیکن گفتگو کہیں اور حقوق کا بتا رہے تھے. اچھا اکثر ویسے یہ بات نہیں ہے کہ دیکھیں ہر سال عمرے کی تعداد بڑھ رہی ہے, اس سال بھی 20 لاکھ گئے ہیں, بلکہ خواجہ صاحب اور اس میں سوچ لگانے والے بھی ویسے ہی بڑھ رہے ہیں. ایک اضافہ یہ کر دیتے ہیں کہ اکثر لوگوں کا دل بدلتا ہے, یہ تو اللہ میاں ہم سب کو توفیق دے, اور واپس آ کے کبھی کبھار ایسے معاملات بھی ہوتے ہیں یا جانے سے پہلے کہتے ہیں کہ اچھا جی مجھ سے غلطی ہو گئی, یہ لیجیے آپ کا حق تھا. لیکن اگر اس نے وہ مشکل وقت کاٹ لیا, وہ شخص آپ کو معاف نہیں کرتا, پھر کیا ہوگا؟ ایک بات یاد رکھیے, قرآن مجید فرقان حمید میں 500 آیات فقہ سے متعلق ہیں, جس میں نماز ہے, روزہ ہے, زکوٰۃ ہے. باقی 6666 آیات ہیں, 500 آیات صرف فقہ سے متعلق ہیں, 6100 آیات آپ کی معاملات سے متعلق ہیں. آپ نے بہن کا حق دبا دیا, آپ نے ماں کا حق دبا دیا, آپ نے رشتہ داروں کے حقوق کو دبا دیا, آپ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس چلے گئے معافی مانگنے کے لیے, تو پروردگار معاف نہیں کر فرمائے گا جب تک آپ بندوں کے حقوق نہ ادا کریں گے. وہ یہاں بیٹھ کر رو رہا ہے, معذرت کے ساتھ دیکھیں, یہاں بیٹھ کر وہ رو رہا ہے, اب خانہ کعبہ میں غلاف کعبہ پکڑ کے اپنی معافی مانگ رہے ہیں, تو رب کہے گا نا پہلے اس سے تو معافی مانگو کہ جس کا تم نے حق دبایا. اچھا نور بھائی, یہاں پہ ایک بڑی اہم بات یہ بھی, بلکہ ایک کالر سے بات کرتے ہیں پھر میں اس موضوع پہ آؤں گی. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں عبدالوہاب بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. جی وہاب صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اصل میں ہمارے معاشرے کی جو جہالت ہے اور اسلام سے دوری ہے, وہ اس تمام بگاڑ کا سبب ہے. جی جب تک ہم اس معاشرے کو, جو سو کالڈ اسلامک معاشرہ ہے, جس کا اسلام سے کوئی دور دور کا واسطہ نہیں ہے, صحیح کہہ رہے ہیں, لوگ 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں, عمرہ کرتے ہیں, حج کرتے ہیں, داڑیاں رکھتے ہیں, لیکن اگر آپ ان سے اسلام کے کسی بھی بیسک سے معاملے پر گفتگو کریں تو آپ کو حیرانگی ہوگی کہ ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ لوگوں کا حق مار کے, بہنوں کا, بیٹیوں کا, خواتین کو وراثت سے محروم کر کے وہ ایک عمرہ کریں گے یا اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ سب معاف کر دے گا. بے شک, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں وہاب صاحب, بہت بہت شکریہ. امید کرتے ہیں کہ آپ کی بات اور ہمارے اس پروگرام میں ہمارے پینلسٹ کی بات لوگوں کے دل میں اتر جائے, اور اگر وہ اس طرح کے زیادتی کا سوچ بھی رہیں یا ان سے سرزد ہو گئی ہے تو وہ رد و بدل کریں گے, اس کی اصلاح کریں گے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو جی, السلام علیکم. یہ کال ڈراپ ہو گئی ہے. اچھا جی, ایک سوال. جی لیکن جو شخص اپنی بہن کا حق مارتا ہے تو وہ قرآن کی آیت کا انکار, اگر وہ انکار کر رہا ہے تو وہ قرآن کی آیت کا انکار کر رہا ہے. جس طرح خواجہ نبی صاحب نے بھی انٹرو کے اندر کہا تھا کہ 2 حصے مرد کے, 1 حصہ عورت کا, یہ قرآن کا قانون ہے. اس پہ تھوڑا سا اگر دیکھیں انکار کرے گا, روشنی ڈالیں کہ وہ انکار نہیں کرتا. دیکھیں معاشرے میں اس نے بھی زندہ رہنا ہے, قانونی جو کارروائی ہے وہ بھی پوری کرنی ہے. جو ہم تھوڑی دیر پہلے بات کر رہے تھے کہ سرنڈر کروایا جاتا ہے, باقاعدہ اتنا پریشرائز کرے کہ خاتون کو پہلے حصہ دیا, اس کو 1 دن پہلے حصہ ملا, 3 دن بعد وہ دوبارہ کورٹ میں کھڑی ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ جی میں تحفے کے طور پہ اپنے بھائی کو یہ سرنڈر کرتی ہوں, اسی کو دیتی ہوں. بیچاروں سے نو آبجیکشن کا سرٹیفکیٹ جو ہے وہ ایفیڈیوٹ سائن کروا لیتے ہیں, لیکن اب اس میں یہ کہ ہماری عدالتیں جو ہے نا پھر وہ سکسیشن سرٹیفکیٹ وغیرہ یا لیٹر آف ایڈمنسٹریشن جب دیتے ہیں تو شورٹی مانگتے ہیں. خواجہ صاحب, کیا اس میں یہ پاسبلٹی ہے کہ ہو سکتا ہے وہ خاتون اس وقت پریشرائز ہو رہی ہے کیونکہ وہ سنگل ہے. میں پوچھنا یہ چاہ رہی ہوں کہ اگر 3 سال بعد اس کی شادی ہوتی ہے, وہ مضبوط ہو جاتی ہے, اس کے پیچھے اس کا خاوند کھڑا ہے, کیا وہ جا کے دوبارہ اس حق کو مانگ سکتی ہے کورٹ سے کہ جو اس نے جائیداد سرنڈر کر دی اپنے بھائی کو, کیا وہ واپس لے سکتی ہے؟ اب یہ ہے کہ جب تک جائیداد بکا نہ گئی ہو نا, تھرڈ پارٹی انٹرسٹ کریٹ نہ ہو گیا ہو, لیکن اپلیکیشن کین آلویز بی مووڈ, لمیٹیشن نو ڈاؤٹ لا میں ہر جگہ ہوتی ہے, لیکن اگر اس کی ریزنز دے کر جسٹیفائی کیا جائے تو جج دیکھے نا جی, جج کو بھی سب پتہ ہوتا ہے. تو جہاں جسٹس کرنے کا معاملہ ہوتا ہے اور جو سپیریئر کورٹس کے ججز ہوتے ہیں وہ ججز آف ایکوٹی ہوتے ہیں, وہ صرف کتاب کے پابند نہیں ہوتے, لکیر کے فقیر نہیں ہوتے. تو یہ قانونی حق آپ کے پاس موجود ہے. اگر آپ کو کسی پریشر کے ذریعے آپ نے اپنی جائیداد کو سرنڈر کیا ہے تو آپ دوبارہ کورٹ سے رجوع کر سکتی ہیں. اگلا سوال میرا آپ دونوں کے لیے بیوہ کے حوالے سے ہوگا. اکثر خاندانوں میں یہ دیکھا گیا ہے کہ کچھ شادیاں خاندان کی مرضی کے بغیر ہوتی ہیں. ایسی صورت میں اگر ہسبینڈ کا انتقال ہو جائے, خاندان نے کبھی اس عورت کو قبول نہ کیا ہو, اور چلیں فرضی طور پہ یہ بھی بلیو کر لیتے ہیں اس کی کوئی
اولاد نہیں ہے. تو اکثر ایسے سیناریو میں دیکھا گیا ہے کہ ڈسپروو کیا جاتا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ حجی ہم اس بات کو مانتے ہی نہیں کہ تم کبھی بیوی تھی اس کی, تو دیرفور تم بیوہ بھی نہیں ہو اور تمہارا کوئی حق نہیں بنتا. ایسی سچویشن میں خاتون کے پاس کیا حق بے موجود شمار ہے؟ اس طرح کے کیسز پینڈنگ ہیں کورٹس میں. جی. اس میں پھر یہ ہے کہ ان عورتوں کے پاس شادی کی تصویریں, یہ بھی عورتوں کو بتا دیں کہ جب بھی شادی کریں اور نکاح کریں اس طرح کا ڈاکومنٹڈ کریں, مووی بنائیں, فوٹو بنائیں, سارا بنائیں اور اس کے پروفز رکھیں, کیونکہ کل وقت آ جائے گا جیسے سدرا نے بتایا کہ آپ کے اوپر وہ کہہ دیں کہ آپ تو بیوی تھی ہی نہیں, اور جو بیچارہ آپ کا گواہ ہے ہسبینڈ وہ تو مر گیا, زمین کے نیچے دفن ہے. تو اب آپ کو ڈاکومنٹ سے پروو کرنا ہے کہ آپ واقعی بیوی تھی. نور بھائی یہ اکثر ملٹیپل شادیوں میں بھی ہوتا ہے, کیا کہنا چاہیں گے ایسی بیوہ جس کو اگر خاندان یا معاشرہ قبول نہ کر رہا ہو, یہ تو چلیں ایک لائٹ ہارٹڈ بات بھی ہو گئی, لیکن وہ کس طرح اپنے آپ کو مستحکم کرے یا شریعتاً اس کے پاس حقوق موجود ہے؟ لیکن جب وہ بیوی ہے, نکاح ہو چکا ہے, قرآن مجید فرقان حمید کے روشنی کے مطابق اس کا 8واں حصہ ہے, جو نہیں دے گا وہ ظلم کرے گا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بات. اگر بچے نہیں ہیں تو پھر اس کا جو 4واں حصہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی, اس کے بعد ہم اولاد نرینہ اور اولاد کے اوپر بھی آئیں گے, لیکن ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں, پہلے ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو جی, السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی, کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں کراچی سے خالد بات کر رہا ہوں. جی, کیا کہنا چاہیں گے؟ سر ایک مکان ہے ہمارا جی والدہ کا. جی فرمائیے. وہی میں کہہ رہا ہوں کہ وہ 4 بہنوں نے اپنے نام کروا لیا ہے, وراثت 5 بہنیں اور 2 بھائی ہیں. صحیح. آپ ٹوٹل کتنے بہن بھائی ہیں؟ ٹوٹل 5 اور 2 7. اچھا جی, 7. اور بہنوں نے اپنے نام کروا لیے؟ یہ والدہ 4 بہنوں نے اپنے نام کرا لیے. والدہ جب حیات تھی ان کے تھرو کروایا؟ حیات ہیں. کس کے ذریعے کروایا؟ اچھا ٹھیک ہے جی. اور یہ کس کے ذریعے کروایا گیا, کیسے ہوا یہ کام؟ یہ تو ظاہر ہے مجھے نہیں پتا, لیکن بہرحال وہ کہتے ہیں 5 سال پہلے کروایا ہے. اچھا. نہیں, والد صاحب زندہ تھے, پوچھیں. نہیں, والدہ سے کرایا. والدہ کا. آپ لوگ کوئی اور سوال کرنا چاہیں ان سے؟ نہیں, فی الحال تو یہی. آپ کا سوال کیا ہے کہ کس طرح آپ کے اس پہ انہیریٹنس ثابت ہوتی ہے؟ کروایا ہے گھر, اگر والدہ کی اور کوئی پراپرٹی نہیں ہے تو والدہ اپنی انٹائر پراپرٹی اکاؤنٹ میں پیسے تھے وہ بھی اپنے نام کرا لیے, وہ بھی لے لیے انہوں نے. اچھا جی ٹھیک ہے, آپ اس کا جواب سنیے, آن ایئر ہم اس کا جواب دے رہے ہیں. کینسلیشن آف گفٹ ڈیڈ. جی نہیں, وہ کہہ رہے ہیں جو اکاؤنٹ میں پیسے بھی پڑے ہوتے ہیں وہ بھی لے لیا نا, تو وہ انٹائر گفٹ نہیں کر سکتی, اونلی 1/3 کر سکتی ہیں. کیوں قاری صاحب, درست ہے جی. تو قاری صاحب کہنے کا مقصد ہے وہ کینسلیشن آف گفٹ ڈیڈ ہو جائے گی. تو آپ کو کہنے کا مطلب ہے کہ اگر اولاد زیادہ ہے اور چند اولاد کو فیور کرتے ہوئے اگر آپ کوئی گفٹ ڈیڈ شو کر دیں کہ جی والدہ نے خود اپنی مرضی سے تحفہ دے کے پارٹ دے سکتی ہیں لیکن انٹائرلی نہیں دے سکتی. دیکھیں, اس میں نبی اسلام کے زمانے میں واقع نعمان بن بشیر صحابی رسول ہیں, فرماتے ہیں میرے والد مجھے نبی اسلام کی بارگاہ میں لے کے فرمایا یا رسول اللہ میں اس کو ایک غلام دینا چاہتا ہوں. میرے آقا نے فرمایا کیا تم اپنے تمام اولاد کو اسی طرح دینا چاہتے ہو؟ فرمایا نہیں, مجھے اس سے محبت ہے, اور ابھی میں محمد پہ گواہ نہیں بنتا, یہ ظلم ہوگا. ظلم ہے. اگر کوئی شخص اپنی زندگی کے اندر کسی کو ہبہ کرتا ہے, صرف ایک اولاد کو دیتا ہے, یا لڑکوں کو دیتا ہے لڑکیوں کو نہیں دیتا, یا لڑکیوں کو دیتا ہے لڑکوں کو نہیں دیتا, تو وہ ظلم کرتا ہے. اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اس فعل سے راضی نہیں ہوں گے. یہ اب میرے خیال میں تمام لوگوں کے لیے بھی دیکھنے والی بات ہے. والدین جب ضعیف ہو جاتے ہیں اور جو بچے ان کے قریب ہوتے ہیں, پروکسیمٹی ہوتے ہیں, زبردستی کرا لاتے ہیں, زبردستی بھی کراتے ہیں خواجہ صاحب, لیکن جو قریب بھی جو ہوتا ہے, یعنی یہاں یہ مسئلہ ان لوگوں کا بھی ہے جو ملک میں نہیں رہتے. 2 اولادیں ہیں جو ملک سے باہر رہتی, جو قریب ہے, شاید اس نے پیچھے یہ کب کارروائی کرائی, اب اس وقت محبت سے کرائی, زور زبردستی سے کرائی, اس کا صرف اللہ اس کو جانتا ہے. لیکن جی ایک چھوٹے سے بریک کی طرف بڑھتے ہیں. اس میں بہت ساری آئی اوپننگ انفارمیشن ہے آپ کو اپنے رائٹس کے بارے میں, اور بہت ساری دوسری انفارمیشن بھی جو شاید ہم جس سے لا علم تھے وہ آپ کو مل رہی ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, واپس آئیں گے تو ماں کے حقوق, خاص طور پہ جو انہیریٹنس ہم نے کہا کہ جی محبت میں خواجہ صاحب نے کہا تھا یہ کوئی اپنی ماں کے نام جائیداد نہیں کرتا, اس میں بھی ہم ٹیکس کی بچت کر رہے ہوتے ہیں اور کس طرح اس کا فائدہ اٹھا رہے تھے, اس پہ بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.
वेलकम बैक। हम इनहेरिटेंस विरासत से जुड़े मामलात को यहाँ पे हमारा मौजू यही है, आपकी कॉल्स भी ले रहे हैं। एक बात हमने ऑब्ज़र्व की है कि हमारे माशरे में ख़वातीन का जो ड्यू राइट है इनहेरिटेंस में, कानूनी निगाह से भी शरीयतन भी, उससे उनको महरूम किया जाता है। यहाँ पे ख़ुसूसन बात करना चाहेंगे माँ के हवाले से। जो ज़ईफ़ माएँ हैं, अब देखा गया है क्योंकि ये ज़माना भी है कि वो बेनामी असासे अब आपको डिक्लेयर करने पड़ रहे हैं। बहुत सारे लोगों की ये रविश पाई जाती है कि उन्होंने महंगे महंगे प्लॉट, अपनी बहुत सारी जायदादें अपनी माँ के नाम पे रखी हुई हैं, और इसमें ख्वाजा साहब भी जैसे कहते हैं ये मोहब्बत में नहीं हुआ, इसका इंसेंटिव ये है कि उस पर टैक्स नहीं देना पड़ता क्योंकि बेवा और सीनियर सिटीज़न माँ है। ये भी तो एक तरह से मिसयूज़ ऑफ लॉ, मतलब रियायतें हैं उसमें। जी, मिसयूज़ ऑफ लॉ है ना, मिसयूज़ ऑफ लॉ है। और छुपा के रखना ना, मतलब अपने नाम पे नहीं रखना जी, ताकि आपको अपने डिक्लेरेशन में नहीं देना। अब अम्मा का जो भी बनेगा, अगर अम्मा पे कंसीलमेंट का कोई केस बनेगा भी, वैसे ही अम्मा ने साल बाद मर जाना है। अब वो 90 की तो ऑलरेडी है, तो फिर 92 तक तो नहीं चलेगी ना। अच्छा, और इस तरह ये एम्पावरमेंट नहीं है। अगर लोग ये समझें, वो आप वाकई देखें, उनको भी बिल्कुल पपेट की तरह इस्तेमाल किया जाता है। इस जायदाद की खरीदो फरोख्त हो रही है, बेचारी अम्मा जी पूरा ओल्ड एज में जाके सिग्नेचर्स कर रही हैं, उनको पता ही नहीं है कि उनके नाम पे क्या क्या कार्रवाई हो रही है। खत्म होती बेचारी की, उसको ले जाते हैं। पर साहब आपका सेंस ऑफ ह्यूमर ना, इतने अहम सब्जेक्ट में भी हम लाइट हार्टेड हो जाते हैं। नूर भाई, आप क्या कहेंगे कि ख़ास तौर पे यहाँ पे बात करना चाहूँगी अगेन बेवा के हवाले से। अगर तो उसकी औलाद नहीं है, हमने उसका मामला किया कि 1/4 हिस्सा फिर भी उसका है, लेकिन औलाद नरीना ना होना ये अक्सर लोगों के लिए प्रॉब्लमेटिक बनता है क्योंकि बेवा है, बेटियाँ हैं, और फिर उसके बाद मरहूम के बहन भाई या वालदैन आ जाते हैं हिस्सा मांगने के लिए। ऐसी सूरत हाल में शरीयतन क्या गाइडेंस मौजूद है? देखिए, अब इसकी तक़सीम इस तरह होगी कि बेवा को 8वां हिस्सा दिया जाएगा। सही। अगर एक बेटी है तो उसका निस्फ होगा, ठीक है। नहीं है, अगर बेटियां हैं तो फिर उनमें तकसीम होगी, और अगर बाप जिंदा है मैयत का तो उसका देखा जाएगा 6ठा हिस्सा होगा, माँ है तो उसका 6ठा हिस्सा होगा। इनमें तमाम तकसीम होगी। अगर कोई भाई है तो फिर देखा जाएगा, वरना इन तमाम चीज़ों में वरासत तकसीम हो जाएगी। ऐसा मामला असल में हमारे यहाँ बड़ा अजीब मामला है। हमारे ये होता है कि हम कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की मर्द को जो है ना, वो बेसिकली 4 शादियों का याद रहता है कि कुरान के अंदर 4 शादियों का हुक्म है। सही। जब इंतकाल हो जाए तो भाई मैं भाइयों, मेरा भी हक मौजूद है क्योंकि भाई का बेटा तो है नहीं। एक अजीब मामला। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रखी हैं। अगर आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला के निज़ाम पर चलते हैं और अपनी तरफ से कुछ चीज़ें अता कर देते हैं तो अल्लाह ताला आपको वहाँ अता फरमाएगा। अभी मैंने हदीस पढ़ी मिशकात के अंदर, ये जो शख्स किसी के मिरास को छीनेगा तो अल्लाह ताला उससे जन्नत की मिरास छीन लेगा। वाह, कितना बड़ा अल्लाह ताला ने हवाला यहाँ पे दिया, वो भी इंसान को जगाने के लिए काम। हाँ, कि मेरे आका शाह फरमान, अगर तुम इस दुनिया में किसी को मिरास से महरूम करोगे तो रब्बे कायनात कल बरोज़ महशर तुमसे जन्नत तुमसे महरूम कर देगा। मुझे ये बताइएगा कि जब हम बात करते हैं औलाद नरीना की और वालदैन की और बहन भाइयों की, अक्सर यानी बज़ाहिर अगर आप देखें जो बेवा है, जो यतीम है, ज़रा सा बता दूं, शिया लॉ और सुन्नी लॉ में थोड़ा सा डिफरेंस है जी। अगर सुन्नी है और औलाद नरीना नहीं है तो बेटियों को पूरा हिस्सा नहीं मिलेगा, रेजिड्यूरी शेयर आपके बहन भाइयों को जाएगा। अगर बहन भाइयों को भी बच्चे नहीं है तो उनके आगे जाएगा जी। अच्छा, शिया लॉ में यह है कि अगर आपकी औलाद नरीना नहीं है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सारी जायदाद आपकी बेटियों को ट्रांसफ़र हो जाएगी। लेकिन ख्वाजा साहब लॉजिक, क्योंकि मैं हमेशा देखती हूँ कि दीन का, अल्लाह का जो भी हुक्म है वो इंसानी अक्ल को भी और तमाम ज़मानों तक उसकी एप्लीकेशन रहती है। सवाल मेरा ये है कि जो बेवा है, जो यतीम है, वो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं। यानी अगर किसी के सर से बाप का साया चला जाए और बच्चे अभी छोटे हैं तो उनके अखराजात सबसे ज़्यादा हैं। अगर जो बहन भाई हैं और वो कफ़ील हैं, वो ऑलरेडी उनके पास रोज़गार भी है, वो अपनी ज़िंदगियों में सेटल हैं, तो ये हिस्सा जब उनके पास जाता है तो जो पूल, जो रिसोर्सेज बेवा के पास है वो तो वैसे ही बहुत कम है। तो नूर भाई, ये क्यों हुक्म हमारे पास मौजूद है कि बहन भाइयों को भी देना है? ज़रूरत तो सबसे ज़्यादा बेवा की है। तो चचा को कहा कि अगर तुम यतीम बच्चे के सर पर हाथ रखोगे, जितने बाल होंगे अल्लाह ताला तुम्हें उतनी नेकी अता फरमाएगा। अगर तुम यतीम बच्चों की परवरिश करते हो तो फिर फरमाया मैं और मोहम्मद तुम इस तरह साथ होंगे। अभी तो बार बार उनको बताया गया जी। असल मामला ये होता है कि जो हम इस्लाम चाहते हैं अपने मिजाज के मुताबिक, इस्लाम के मिजाज पर नहीं चलना चाहते। हमें जो हमारा मिजाज है हम उसको उठा लेते हैं और बाकी कहते हैं हमारी समझ में नहीं आया, या हम समझना नहीं चाहते। बेसिकली हम समझना नहीं चाहते। बार बार तलकीन की गई कुरान मजीद फुरकान हमीद में यतीम के बारे में तो बार बार इरशाद फरमाया। अच्छा, एक और चीज़ जो हमने ब्रेक में यहाँ पे डिस्कस की थी, हम खवातीन के हुकूक और उनकी
امپاورمنٹ کی بات کر رہے تھے کہ ان کے لیگل رائٹس کیا موجود ہیں یا شریعتاً ان کے پاس کیا حقوق ہیں. آپ اکثر یہ بھی دیکھیں کہ اگر ایک بہن ہے اور اس کی شادی ہو گئی ہے, اس کے ہسبینڈ کو اگر کاروبار میں نقصان ہوتا ہے تو وہ بھی اکسانے میں بڑا ایک, یعنی اگر تو وہ اچھی نیت کا نہیں ہے تو وہاں سے بھی وہ پریشر فیس کرتی ہے کہ جاؤ اپنے ماں باپ سے ان کی جائیداد کا حصہ لے کے آؤ. کبھی کبھار ان کی حیات میں یہ پریشر ڈالا جا رہا ہوتا ہے. ایسے لوگوں کے لیے کیا حکم ہے, اور خواجہ صاحب کس طرح ایک خاتون ریزسٹ کر سکتی ہے اس پریشر کو؟ بیوی کی بلیک میلنگ ہے نا, جی, بیوی کو چاہیے اس چیز کو ریزسٹ کرے. وہ بیچاریاں جا کے اپنے ماں باپ, زندہ ماں باپ کو کہتی ہیں ہمارا حصہ دو. ارے بھائی, انہیریٹنس جو ورثہ ہے جب آنکھیں بند ہوتی ہیں اس کے بعد ورثہ ہوتا ہے. زندگی میں چاہے بندہ نلکی سے بھی خوراک لے رہا ہے تو کسی کو اس کا ورثہ نہیں مل سکتا, کیونکہ اس کی نفس چل رہی ہے. جس بندے کی نفس چل رہی ہے وہ شخص اپنی پوری جائیداد کا مالک ہے. ادھر نفس بند ہوئی, اس کے لیگل ایئرز مالک ہو گئے, اس کا سب کچھ چلا گیا. یہ انڈیو پریشر نہ ڈالا جائے. اور آخری بالکل پوائنٹ یہاں پہ اٹھانا چاہوں گی نور بھائی, لٹرلی 1 منٹ ہوگا, یہ بھی کہیے کہ جو ضعیف ماں باپ پہ پریشرائز کیا جاتا ہے کہ اپنی زندگی میں ہی حصے بانٹ دیں, اور پھر اس کے بعد جب ماں باپ کے پلے کچھ نہیں ہوتا تو وہی بہن بھائی, وہی اولاد ان کو دیکھنے اور ان کو لک آفٹر کرنے کے لیے بھی رضامند نہیں ہوتی. لیکن بہت سارے ضعیف لوگ اس پریشر کو فیس کر رہے ہیں کہ جی اپنی حیات میں یہ مکان بیچیے اور پھر آپ یا تو ایک بھائی کے پاس رہ لیں, دوسرے بھائی کے پاس رہ لیں, لیکن اس کے حصے فوراً کریں. میں آپ کو ایک عجیب واقعہ بتاؤں. میرے پاس دارالفتہ میں نقاش صاحب ایک ایسا کیس آیا کہ میرے آنکھوں سے آنسو نکل آئے. وہ ماں آئی میرے پاس اور کہنے لگی, روز ہی فیس کرتا ہوں, میرے پاس آئی کہنے لگی کہ مولانا صاحب مجھ کو وظیفہ بتا دیں. میں نے کیا بولا, میرا بیٹا نا مجھے چہرے پہ مارتا ہے. وہ نشان پڑ جاتے ہیں. لوگ مجھ سے پوچھے تمہارا تو ایک ہی بیٹا, تمہیں یہ نشان کیسا ہے؟ تو مجھے شرمندگی ہوتی, کوئی وظیفہ بتا دیں وہ چہرے پہ نہ مارے. آن دیٹ نوٹ نور بھائی, خواجہ صاحب بہت بہت شکریہ یہاں موجود ہونے کا. ہاں اس کو گئے, ہم گئے الحمدللہ, ہم گئے, ہم نے اس کو سمجھایا نہیں بلکہ اس کی درگت بنائی. تم اتنے بے غیرت آدمی ہو. خواجہ صاحب یہاں موجود ہونے کا. جب ہم اس طرح کے موضوعات اٹھاتے ہیں بہت ساری دردناک حقیقتیں, تلخ حقیقتیں ہمارے سامنے آتی ہیں, لیکن آج ہماری یہ کوشش تھی کہ اس پروگرام کے توسط سے, اس پلیٹ فارم کے ذریعے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہو اور آپ کا ضمیر جاگ گیا ہو. اگر آپ اس طرح کی کسی چیز کے بارے میں سوچ بھی رہے ہیں یا اب سے یہ غلطی سرزد ہو گئی ہے تو خدا را ابھی بھی آپ کے پاس وقت ہے اس کی اصلاح کیجیے. اتنا ہی وقت ہے ہمارے پاس. اب سے کل پھر ملاقات ہوگی, بلکہ پیر کو ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ.